बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद मियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें और अपना नया वीलॉग। उम्मीद है आपका इतवार बहुत अच्छा गुजर रहा होगा। कोशिश किए करें सोशल मीडिया कम इस्तेमाल किए करें और अपने प्यारों के साथ इतवार वाला दिन गुजारा करें। 2-3 मोहतरम व्यूअर्स ने कमेंट्स में कहा है कि हम आपको किस तरह प्रमोट या सपोर्ट कर सकते हैं। ये जब मैं कहता हूँ ना तो ये पैसों वाला प्रमोट या सपोर्ट नहीं होता। यानी चैनल के साथ जितनी एंगेजमेंट बढ़ेगी ना, एंगेजमेंट, आप चैनल के साथ एंगेज होंगे। आप किस तरह एंगेज होंगे? सबसे पहला मरला आता है लाइक का। मसलन 1000 जो है ना बंदों ने देखा है तो उसमें 200 लाइक होते हैं, साथ ही बटन होता है। आप थोड़ी तकलीफ किया करें, लाइक कर दिया करें। ये पहली एंगेजमेंट होती है। दूसरी जो एंगेजमेंट होती है ना वो होता है कमेंट, कि आप कोशिश किया करें, कमेंट किया करें लाजमी। यानी आप एक दिल बना के भी कमेंट कर सकते हैं, दिल मौजूद होता है। वैसे भी दिल अभी और भी सस्ते होंगे, यानी जल्दी न कीजिएगा, दिल और भी सस्ते होंगे। अभी दिल भेज दिया करें, फिफड़ा भेज दिया करें। इसके अलावा जो है ना, जो तीसरा स्टेप है ना चैनल का, वो होता है शेयर का। यानी आपके दोस्त हैं, रिश्तेदार हैं, आप किसी ग्रुप में हैं या फिर फेसबुक का प्लेटफॉर्म आपके पास मौजूद है, आप उसको एक दफ़ा शेयर कर दिया करें। और आखिरी जो है ना वो इसका जो मरला है वो है सब्सक्राइब का, कि आप अपने दोस्तों को या उनको कहें कि आप सुन लें, कंटेंट आपको पसंद है तो आप सब्सक्राइब कर दें। मेरी एक बात आपने ज़हन में रखनी है, 1 करोड़ सब्सक्राइबर हो जाए ना, यूट्यूब का एल्गोरिथम जो है ना वो काम करता है व्यूअरशिप पे। यानी आपके व्यूज़ होंगे तो आपका ये बड़ा जो है ना वो आफियत वाला तरीका है, यानी कोने में बैठ के रोज़ी कमाने का और अपना जो है ना वो गुजारा करने का। मैंने आपको बताया कि 1000 बंदा जब वीडियो को देखे ना, 1000 बंदा, तो पता है कितने डॉलर लगते हैं? 0.69 278 का डॉलर है। हिसाब खुद कर लें कि 1000 बंदे पे कितने पैसे लगते हैं। फिर एक और बात, ये जितने भी माशाल्लाह बड़े यूट्यूबर्स हैं ना, हमारे मोहतरम हैं, उस्ताद हैं और बड़ी उनकी आमदनी है, ये पाकिस्तान का फ़ायदा है, क्योंकि डॉलर्स पाकिस्तान में आते हैं। मेरा ख्याल है हम वाहिद लोग हैं कि जो डॉलर्स पाकिस्तान में लेके आते हैं अपनी कोशिश से। मैं अपनी बात नहीं कर रहा, मेरे तो बहुत थोड़े होते हैं जितने माशाल्लाह बड़े बड़े उस्ताद बैठे हैं। और इसके अलावा एक और बात बताऊँ, मेरा $100 बना है ना, मिसाल $100, वो पाकिस्तानी तकरीबन 30,000 रुपया बन जाता है, 30,000। उसमें से हमारा बैंक यानी जहाँ पे मेरा अकाउंट है वो पहले अपना टैक्स काटता है और हमें खुशी है। यानी हमारी जो कोशिश है, एक तो वो हमें बराबर साबित हो रही है और दूसरा ये कि जो है ना वो पाकिस्तान को भी कुछ मिल रहा है। तो मेरा ख्याल है हम पाकिस्तान में वाहिद लोग हैं जो डॉलर्स पाकिस्तान लाते हैं खींच खांच के, जितने भी हों। तो ये प्रमोट करने का तरीका है, ये सपोर्ट करने का तरीका है और ये व्यूअरशिप बढ़ाने का तरीका है। ये सारी गेम जो है वो व्यूअरशिप है। और मैं आपको बताया है कि मलंग आदमी हूँ, न मुझ में क्रोफर है, न मुझ में कोई खुदा न खास्ता। मैं आप लोगों को मशकूर हूँ कि आप लोग मुझे सुनते हैं। इतने बड़े बड़े नाम मौजूद हैं यूट्यूब पे, आप फिर भी मुझ चवल को सुनते हैं। ये यानी मैं मकरूज़ हूँ, मोहब्बतों का मकरूज़ हूँ। और मैं दावा रखता हूँ आप पे कि आप लोग मेरे जो है ना, कुछ मुझसे बड़े होंगे, कुछ मेरे जितने होंगे, कुछ मुझसे छोटे होंगे, तो उन पे दावा है कि ये मेरी फैमिली है। हम अपना जो है ना वो साझा करते रहते हैं दुख दर्द। और ये भी आपको बताया है कि मैं आपकी आवाज़ बोलता हूँ। यानी सूरज मगरिब से जो है ना वो निकलना शुरू हो जाए, मैंने हुक्मरानों पे तनकीद ही करनी है। आप देखेंगे कि जब मुर्शद साहब पूरी शान के साथ वापस आएंगे और उन्होंने कुछ पहले की तरह किया, तो आप मुझको इमरान खान के ख़िलाफ़ भी उसी तरह बोलता देखेंगे, क्योंकि वो आपकी आवाज़ होगी, वो हम अवाम की आवाज़। मैं चूँकि खुद आम आदमी हूँ तो हम तो आम लोगों की बात करते हैं, किसी को बुरी लगती है तो भाड़ में जाएं। ये पूरा मुद्दा था। वो 2-3 व्यूअर्स ने पूछा कि ये कैसे हो सकता है, तो मैंने कहा आपको तरीका बता दूं कि अगर आप मेहरबानी करें तो। उसके बाद जो अगली खबर है ना, वो अगली खबर ये है कि मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट क्या चाहती है। एक इजलास हुआ है, उसमें 3 ग्रुप जो है वो सामने आए हैं। एक ग्रुप कहता है कि जिस तरह मामला चल रहे हैं ना, इसी तरह चलने दें।
ایک گروپ کہتا ہے کہ جی نہیں، عمران خان سے جو ہے نا بات چیت کر لیں، اتنا ماڑا آدمی نہیں ہے، مل جل کے کام کرتے ہیں۔ تیسرا گروپ کہتا ہے کہ نکال بھی دیں اور پھر چیلنج ہے، ہم جو ہے نا عمران خان 9 مئی سے پہلے جو ہے نا باہر تھے، ہم نے پارٹی توڑی، ہم نے پریس کانفرنس کی، ابھی عمران خان باہر تھے، ہم نے جو ہے نا وہ عمران خان کو جلسہ نہیں کرنے دیا۔ تو بہرحال جو ہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ، جس طرح میں نے کہا کہ 5 مرلے کا بھائی قبضہ کوئی نہیں چھوڑتا، چاہے سگا بھائی ہو، یہ تو 77 سال کا قبضہ ہے۔ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے کہ ہمیں سجدہ کر دیں اور ہمیں رکوع کر دیں، ہمارے ہاتھ پہ بیعت کر لیں اور اس کے بعد باہر آ جائیں۔ یہ بہرحال 3 گروپ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ میں پائے جاتے ہیں۔ اگلی خبر یہ ہے، بڑا انکشاف کیا ہے جو ہے نا وہ کاکڑ نے۔ آپ کو یاد ہوگا کاکڑ، راجو بن گیا جنٹل مین، ایک بلوچستان سے لگڑ اٹھا کے لائے تھے، اور جو ہے نا وہ یہ بیان کیا جاتا ہے کہ شہباز شریف اور راجہ ریاض یہ دونوں آپس میں بیٹھے تھے، اپوزیشن لیڈر اور وزیر اعظم، کہ ہم نے نگران وزیر اعظم کا تقرر کرنا ہے۔ تو ایک سپاہی آیا فوجی یونیفارم میں، اس نے آگے چٹھ پکڑا دی شہباز شریف کو، انہوں نے چٹھ کھولی تو اوپر نام لکھا ہوا تھا انوار الحق کاکڑ۔ انوار الحق کاکڑ نگران وزیر اعظم بن گیا۔ یہ پاکستان کی سچویشن ہے۔ انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے، نگران وزیر اعظم، کاکڑ کی لاٹری نکل آئی۔ انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ جو ہماری حکومت تھی نا، اس کے باس جو ہے وہ جنرل عاصم منیر صاحب تھے۔ میں تو وزیر آپس میں لڑتے تھے تو وہ بھی جنرل عاصم کو بتاتا تھا۔ اب پتہ چکر کیا ہے، جرائم اتنے ہو گئے ہیں، گناہ اتنے ہو گئے ہیں کہ یہ ایک دوسرے کے کوٹ میں پھینک رہے ہیں۔ مریم کہتی ہے کہ ہم نے پنجاب پولیس کو جو ہے نا وہ اسلحہ ہی نہیں دیا تھا، گولی کیوں چلائی۔ وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں کہ جو کچھ کیا جو ہے نا وہ جنرل صاحب نے بڑی مہربانی کی۔ جنرل صاحب کہتے ہیں کہ آئین کے تحت ہم جو ہے وہ اسلام آباد میں ہمیں حکومت نے طلب کیا۔ تو اب کاکڑ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے تو باس آرمی چیف تھے۔ تو یہ کاکڑ صاحب آپ نہ بتاتے آپ کی کل ملا کے اوقات، یا آپ کی بلوچستان میں کیا اوقات ہے، آپ نے بلوچستان کے لیے کیا کیا، وہ تو ہم سب جانتے ہیں، کیونکہ بلوچستان آپ کو اس وقت یاد آتا ہے جب آپ کا حلوہ مانڈا بند ہوتا ہے، جب آپ عہدوں پہ ہو نا۔ وہ جسٹس لانت جو تھا وہ بھی بلوچستان کا تھا، ابھی مندو خیل بھی بلوچستان کے ہیں، نعیم اختر اخوان بھی بلوچستان کے ہیں، کبھی منہ سے سنا ہے ان کے بارے میں، بلوچستان کے بارے میں؟ حالانکہ وہ جو اٹارنی جنرل ہے سرگودا کا، وہ سڑکوں کا افتتاح کر رہا ہے، وہ اپنے دوستوں کو کہتا پھر رہا ہے منصور اوان کہ نگران حکومت آ رہی ہے اور میں نگران وزیر اعظم بنوں گا۔ یہ منصور اوان کیونکہ میرے ضلع سے قریب ہے نا، میرے ضلع سے اگلا ضلع جو ہے نا وہ خوشاب ہے، وہ وہاں کا ہے۔ اس نے سڑکوں کا افتتاح کیا ہے، اور جو فارم 47 والا ایم این اے تھا اس کو گھاس ہی نہیں ڈالی گئی، بلایا ہی نہیں گیا۔ تو یہاں کسی کی لاٹری لگ سکتی ہے۔ بس آپ پارٹنر ان کرائم ہونے چاہیے، آپ جرائم میں پارٹنر ہو، آپ یعنی جنہ لچا انا اچا، یعنی پاکستان کی تاریخ کا پہلا اٹارنی جنرل جو سڑکوں کا افتتاح کر رہا ہے اور دوستوں کو بتا رہا ہے کہ میں جو ہے نا اگلا وزیر اعظم ہوں گا، اور ہو بھی سکتا ہے بھائی، ہم کیا کر سکتے ہیں، ہو سکتا ہے۔ تو بہرحال کاکڑ صاحب نے کہا ہے کہ ہمارے باس جو ہے وہ آرمی چیف تھے، ان کے باس کون ہیں؟ یعنی آپ تو نگران تھے، ان کے باس بھی آرمی چیف ہیں، چاہے جو جتنا بھی کہے۔ بہرحال جی یہ تھا بڑا جو ہے نا وہ انکشاف تھا۔ پہلی فلائٹ آپ کی گئی ہے جو ہے نا وہ فرانس، بڑی خوشی ہے یورپ میں، اور اس میں 11 افسر گئے ہیں، الحمدللہ، شکر الحمدللہ 11 افسر فری گئے ہیں پیرس دیکھنے۔ اور پھر آپ کو پتہ ہے خوشبوؤں کا شہر ہے شانزے لیزے، اور جو سی ای او تھے وہ اپنی پوری فیملی لے کر گئے ہیں۔ اب یہ نہ پوچھیے گا کہ فری گئے ہیں، ادھر ہوٹل فری، کھانا فری، ایئر ہوسٹساں فری، ان کو یعنی ان پہ ٹھڑک جھاڑنا فری، یہ سارا فری تھا۔ یہ پہلی پرواز گئی ہے جی ہماری فرانس میں۔ اس کے علاوہ مروت کہتے ہیں کہ پارٹی پر میرا ذرا بھی قرض نہیں ہے، میں نے جلسے کیے، میں نے کمپین چلائی۔ میں صرف مروت صاحب کو یاد کراتے چلوں کہ مروت صاحب آپ نے 2018 میں بھی الیکشن لڑا تھا، یاد ہے آپ کو، اور آپ کے 37 ووٹ نکلے تھے چھوٹے حلقے سے یعنی صوبائی اسمبلی سے، اور بڑے حلقے سے آپ کے 77 ووٹ نکلے تھے۔ یہ خان صاحب ہیں جو ایک ہیں، خان صاحب ایک ہیں، ان کے ساتھ 0 لگتی ہے نا تو وہ 10 ہو جاتا ہے بندہ، ایک ہٹتا ہے تو پھر 0۔ پرویز خٹک سے ہٹا 0، 5 سال وزیر اعلیٰ رہا یہ شخص، پورے 5 سال، اور کام بھی اچھا کیا۔ خان صاحب ہٹے 0، محمود خان
जीरो, इमरान खान हटे। असद उमर पीटीआई का ब्रेन, इमरान खान हटे, जीरो। फौज चौधरी, इमरान खान हटे, जीरो। तो ये मरवत साहब, आप 18 में भी इलेक्शन लड़े थे, ये आप कुछ भी नहीं है, आपके दांत ही नहीं है, आप नाम के शेर हैं। आप जो मर्जी कहें, जो मर्जी करें, आप 100 दफा दोबारा पैदा हो जाएं, खान कहाँ, आप कहाँ, बड़बोले, आपको न दिमाग पे कंट्रोल है, न जुबान पे कंट्रोल है, आप लीडर कहाँ बन सकते हैं। उसके अलावा जी अगली जो खबर है वो धी रानी प्रोग्राम है। नए नए नाम इनके ना, धी रानी प्रोग्राम जी। वो लड़कियों की वो शादी कराई जा रही है पंजाब में। ये सबसे पहले मंसूबा किसने शुरू किया? गंडापुर ने। गंडापुर ने सरकारी तौर पे 2 लाख रुपए भी लड़कियों को दिए, बड़ी अच्छी बात है, और शादियां भी करवाई, क्योंकि ना पढ़ते हैं ना पढ़ने की कोशिश करते हैं, सारे मंसूबे उन्हीं के। बहरहाल पंजाब में धी रानी प्रोग्राम जो है, पहले फिल्म भी एक आई थी, अब इधर ये अच्छी बात है अच्छी बात, लेकिन कोई अपनी अकल नहीं है, कोई अपना विजन नहीं है। इमरान पे हंसे थे, सारे मंसूबे वही। अच्छी बात है लड़कियों की शादी हो। उसके बाद जो है ना वो एक और मैंने आपको बताया था, ये जो हाथ देखने वाले हैं ना, हाथ देखने वाले, ये भी स्टैब्लिशमेंट के मुलाजिम हैं। अब पता है टीवी चैनलों पे क्या कहा जा रहा है? अब टीवी चैनलों पे कहा जा रहा है कि इमरान खान के सितारे गर्दिश में आ गए हैं। वो जो प्लूटो था ना, वो घुस गया वॉशरूम में। वो जो था ना नेपचून, वो घुस गया है लकी मरवत में। वो जो और मुझे नाम नहीं आते, वो इधर इमरान खान के सितारे जो है ना वो अच्छे हो रहे हैं। समझ रहे हैं? समझ रहे हैं? यानी अच्छे हो रहे हैं, और इमरान खान बाहर आ जाएंगे और इमरान खान वजीर आजम बनेंगे, लेकिन बाहर आते ही नहीं बनेंगे, एक और हुकूमत आएगी और फिर वजीर आजम बनेंगे। ये तो हमें भी पता है, निगरान आएंगे, इलेक्शन होगा और खान साहब 2/3 अक्सरियत लेंगे। बहरहाल ये हाथ देखने वालों ने भी अब टीवी पे बोलना शुरू कर दिया कि कोई सितारे घुस गए हैं बसों में, कारों में, रक्शों में, चिंचियों में। बहरहाल अजीब ज़ईफ़ुल अकीदा कौम है। मैं तो कभी इनको नहीं मानता, हाथ देखें और मुंह देखें और ये और वो, मैं तो शक्ल देखता हूँ। शक्ल खूबसूरत हो तो मैं हाथ शाथ देखने पर यकीन नहीं रखता। बहरहाल जी उसके बाद आगे हम चलते हैं। इकोनॉमिस्ट बहुत बड़ा आपको पता है जरीदा है, इसने मजमून शाया किया है जनरल फैज़ उम्मीद पे, और उन्होंने ये अगर आप पढ़ सके ना, आप गूगल पर निकाल लें, लुत्फ आ जाएगा आपको। जनरल फैज़ पे उन्होंने पूरी हिस्ट्री बयान की है कि आर्मी किस तरह कंट्रोल करती है पाकिस्तान के सिस्टम को, जनरल फैज़ को क्यों बंद किया हुआ है कि इमरान खान से उसका राब्ता निकालना है। और मैंने कहा है ना कि अगर आप पढ़ सके ना, अगर आप जो है ना पढ़ सकते हैं, क्योंकि ये भी मसला है हमारा, अगर आप पढ़ सकते हैं तो आपको बहुत लुत्फ देगा। इकोनॉमिस्ट ने इनके सारे गंदे पोतड़े जो है ना कि ये किस तरह जो है ना ब्लैकमेल करते हैं, ये मजमून छपा है फैज़ उम्मीद पे। मूना आलम जो है ना वो एक एस्टेब्लिशमेंट की बड़ी करीब जो है ना वो सहाफ़ी हैं। इन्होंने कहा नहीं जी कि अगर शेर अफजल मरवत बोल पड़ा ना, पहले वाले जो बोल पड़े उन्होंने क्या उखेड़ा, ये फिर धमकी, वो बोल पड़े, पहले वाले नहीं बोले। यानी शेर अफजल मरवत भी बोल पड़े, पहले वाले भी बोले। उन्होंने क्या किया? पुराना वही तरीकाकार, वही कि जी शेर अफजल मरवत बोल पड़े ना, पार्टी की बातें जो है ना बाहर आ जाएंगी। आ जाएं पार्टी की बातें बाहर, आ जाएं। कौन सी बातें बाहर आएंगी पार्टी की? आ जाए, ठीक है, बोल पड़े जी। ये बहरहाल मूना आलम ने कहा है जी। फिर वही जो है ना वो, हाँ, ये शेख साहब जो है वो मिल के गए हैं, तो नतीजा क्या निकला है? नतीजा ये निकला है यूएई ने पाबंदियों पे जो है ना वो वीज़ा पाबंदियां और बढ़ा दी हैं। पता नहीं शेख साहब को मज़ा नहीं आया शिकार का, तलोरों शलोरों का। एक तो आप हर बात उल्टी तरफ ले जाते हैं, उनको मज़ा नहीं आया। अब कहा है ना कि जो बंदा यूएई जाएगा ना, मसलन मेरे जैसा जो फक्कड़ बंदा है, उसके अकाउंट में 1 मिलियन रुपया होना चाहिए। हक हु आई लव यू, हक हु आई लव यू। और जो मिस्त्री जा रहा है, जो वेल्डर जा रहा है, जो फिटर जा रहा है, कह रहे हैं कि उसके अकाउंट में 10 लाख रुपया होना चाहिए। 10 लाख रुपया उसके अकाउंट में हो तो लाजमी वो उधर आप लोगों के जहन्नुम में आएगा जिधर इतनी गर्मी है मजदूर के लिए। वो कह रहे हैं जी कि ये फायदा होया जी, ये दौरे ना, ये फायदा हुआ है।
1 मिलियन रुपया आपके अकाउंट में होना चाहिए और लंबे अरसे तक होना चाहिए। ये नहीं कि मैं आपसे 1 मिलियन लूं, बैंक में कराऊं, शो करा दूं और फिर बाहर चला जाऊं, नहीं, उन्होंने कहा लंबे अरसे तक 1 मिलियन होना चाहिए। अब 1 मिलियन पाकिस्तानियों को 60% पता ही नहीं होगा 1 मिलियन होता कितना है। उन्होंने वीज़ों पे ये पाबंदी लगा दी है। शेख साहब जाहिर है उसके बाद जी जनवरी के एंड पे वो खबर आ रही है कि नवाज शरीफ साहब जो है वो दोबारा गम है या खुशी है तू मेरी जिंदगी है तू, ये आपके लिए नहीं है, स्पेशल बंदे के लिए। दोबारा वो जा रहे हैं लंदन। आया क्यों था भाई ये? यानी चेहरे पे काला कमल ने, यास्मीन राशिद से हारने, 72 साल की उम्र में ये दाग लगवाने कि इसने भी लास्टिक वाले, लास्टिक जरा चौड़ा था, इसको भी शलवार पहनाई गई क्योंकि रकबा ज्यादा है ना मियाँ साहब का, तो उसने भी पहन ली। आया क्यों था ये शख्स? और वो जो है ना, इसके बहरहाल इसकी बेटी के साथ जो कुछ इसने किया है, बेटी के साथ, इसकी बेटी ने इसके साथ जो किया है ना, ये सारी उम्र याद रखेगा। ये बहरहाल वापस जा रहा है। IG एतजाजुद्दीन, आज आपको तारीख का एक पन्ना, छोटा सा पन्ना बताऊंगा यहाँ क्या होता रहा है, वो तफ्तीश और फिर उस तफ्तीश के साथ क्या हुआ ये आपने गौर करना है। फिर मरियम नवाज की वो हैसियत नहीं है, हमें पहले पता है, इरफान सिद्दीकी साहब ने स्टैंप लगाई है। उसके बाद जो है ना छुट्टी वाले दिन अडयाला के दरवाजे खुल गए। हाय खान नी रीसों शौकत खानम तेरे पुत्रनिया, नी रीसों इकरामुल्ला खान ने आदि तेरे पुत्रनिया, जेड़ा छुट्टी वाले दिन सारे शेड्यूल सस्पेंड करा देना है और दरवाजे खुला देना है। यकीन करो इसे गालना बड़ा घुमांडे, बड़ा मान है कि वो छुट्टी वाले दिन दरवाजे खुला देना है। क्या बात है यार, क्या बात है, दरवाजे खुल गए जी आज। उसके बाद यूट्यूबर जो है वो गिद्ध हैं और हराम खाते हैं। ऊपर पहले मैंने आपको बता दिया, यूट्यूबर के बारे में सारा आपको बता दिया, कोने में बैठ के मेहनत करते हैं, थोड़ा सा खर्चा करके मोबाइल शोबाइल। ये किसने कहा है? ये कहा है एक मालू मुसल्ली है, मुसल्ली, मुझे अल्लाह माफ़ करे मैं ज़ात पात पे यकीन नहीं रखता, लेकिन मुसल्लियों की आदतें इस तरह है ना, मुसल्लियों की औरतें जो है ना सड़कों पे मांग रही होती हैं और वो अपने तंबू में जो है ना शतरा, वो ताश खेल रहे होते हैं, ब्रिज खेल रहे होते हैं, या रिमी खेल रहे होते हैं, इसलिए इनको मुसल्ली कहते हैं। ये मुसल्ली है अबसार आलम। इसने कहा जी कि ये जो है ना ये हराम खोर हैं यूट्यूबर्स और ये करोड़ों रुपया कमाते हैं। अब तकलीफ क्या है? तकलीफ ये है, मैंने आपको बताई थी, सारे टीवी चैनल्स के व्यूज मिला के 2024 में इमरान रियाज के व्यूज ज्यादा हैं। ये टके टोकरी हो गए हैं, इनको देखता कोई नहीं है। इमरान रियाज ने 750 वीडियोस डाली, इन्होंने 8.5 लाख वीडियोस डाली। इमरान रियाज के व्यूज ज्यादा हैं, सदीक जान के ज्यादा हैं, इनको देखता कोई नहीं है। ये मालूम मुसल्ली, ये जब चेयरमैन पैमरा बना ना नवाज शरीफ के दौर में, उनके पीछे खड़ा होता है हाथ बांध के। इसने कहा जी अब सहाफत खत्म, क्योंकि मैंने ओहदा ले लिया है, लेकिन इनका कोई नडी डट्टा, कोई इनका तुम्बी नाड़ा, फिर उधर से चेयरमैन पैमरा से गया और ये फिर अब साफी बन गया है। ये और फाद हुसैन सेठी ये साफी बन जाते हैं, हुकूमत में शामिल हो जाते साहब। असल तकलीफ क्या है? असल तकलीफ ये है कि ये टके टोकरी हो गए हैं, कोई देखता ही नहीं है। ये कह रहा है कि यूट्यूबर्स गिद्ध हैं और यूट्यूबर जो है वो मुर्दार खा रहे हैं। हम जो है ना वो तुम्हारी जेब से यूट्यूबर्स को कुछ मिल रहा है, सरकार उन्हें जो है ना नौकरी दे रही है, तनख्वाह दे रही है। सरकार की तो पूरी कोशिश है कि उनका चूल्हा बुझ जाए, कभी नेट बंद करती है, कभी क्या करती है, लेकिन तकलीफ आपको पता है कान के नीचे लगी है और मारी है हमारे उस्तादों ने, और धुआं हर जगह से निकल रहा है। अपने प्रोग्राम में कागज भी फेंक दिए और फिर क्या फरमाते हैं, इन सब को एस्टेब्लिशमेंट ने बनाया। यार ये किसी दिन ना ये न कहें कि जी जो खुदा और एस्टेब्लिशमेंट है ना, नऊज़ुबिल्लाह माज़अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, उनका ग्रेड बराबर बराबर है। मुझे तो ये डर है इन मुसल्लियों से कि जी इनको एस्टेब्लिशमेंट ने बनाया। ये मालूम मुसल्ली कह रहा है। मुझे तो ये है कि किसी दिन ये काबे के बजाय जियद के गेट की तरफ ना मस्जिदों के रुख कर दें, किधर ही नमाज पढ़नी है मुंह करके। बहरहाल ये इन्होंने फरमाया जी। उसके बाद छुट्टी वाले दिन जिस तरह मैंने बताया है, दरवाजे खुल गए सारी। उन्होंने कहा जी इजाज़त मिल गई, हुकूमत को इजाज़त मिल गई, हुकूमत को। सुबह मेरे पास जो है ना वो मेरे बच्चे आए, उन्होंने कहा जी हमने रेस कोर्स, हमारा मैच है क्रिकेट खेलने, हम जाए। मैंने कहा जाओ,
اتوار ہے. ویسے بھی میں اس حق میں ہوں کہ فزیکل ایکٹیویٹی گراؤنڈ میں مزہ آتا ہے. ہم بھی اپنے دور میں ذرا تو یہ انہوں نے مجھ سے اجازت مانگی اور گئے. یہ حکومت گئی ہے اور میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا انہوں نے جرنیلوں کے سامنے کہا ہے سر ملاقات کرا دیں کمیٹی کی عمران خان سے. انہوں نے پہلی دفعہ بھگایا نظر تو نہیں دیتا. پھر گئے سر ملاقات کرا دیں. وہ اردلی پھر خان صاحب پھر لوڈڈ لفظ استعمال کرتے ہیں اردلی. انہوں نے کہا نظر تیری ڈیزائن موڈ خراب آئی صاحب جی نا. پھر گئے کہ سر جی ملاقات کرا دوں. خان صاحب نہیں انہوں نے چپل پچھو ماری دوڑ جا ہمارا موڈ خراب ہے. آج انہوں نے اردلی گیا نا انہوں نے موڈ اچھا آئی. اتوار آئی نا بڑا گارڈن دل آئی اور ناشتہ حلوہ پوڑی. انہوں نے کہا ہاں جی کرا دو. حکومت کو لاکھ لعنت ہے ایسی حکومتوں پہ, لاکھ لعنت ہے ایسی وزارت عظمیٰ پہ, لاکھ لعنت ہے ایسے اختیارات پہ کہ یہ آپ کا حال ہو. کیوں خان ان کو اچھا نہیں لگتا تھا؟ کیوں؟ میں نے آپ کو بتایا نا وہ میٹنگ میں جو ہے نا سارے بیٹھے ہوتے تھے آپ کو پتہ ہے اس طرح کر کے اور اوپر سے آ کے کہتا تھا ہیلو فیض ہیلو قمر. یہ خان صاحب کہتے تھے گواہی موجود ہے. وہ پہلے دن کہا تو انہوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا کہ ہاں ہیلو فیض ہیلو قمر کہ اساں تو جی اساں بہت چھو اساں تو یہ تو کہہ رہے ہیلو قمر ہیلو پوسٹ یہ آکھنا کہ 22 گریڈ نے افسر ہو تساں سرکاری ملازم ہو تنخواہ گھنے ہو پہلی کو اور تھکا لا کے گڑنے ہو تنخواہ اور کیسے ہو تساں. بہرحال جی اجازت مل گئی ہے دروازے کھل گئے ہیں. شوکت خانم نہ پتر زندہ باد. مریم نواز کی وہ حیثیت نہیں ہے جو عمران خان کی ہے. یہ عرفان صدیقی صاحب نے فرمایا. تو عرفان صدیقی صاحب تو آپ کو غلط فہمی کب ہوئی تھی کہ اس عورت کی حیثیت خان جتنی ہے. خان کے جو پشاوری چپلیں ہیں وہ جتنی حیثیت نہیں ہے. خان کی جو مسکراہٹ ہے وہ جتنی حیثیت نہیں ہے. خان کی جو ایاک نعبد و ایاک نستعین کہنا وہ جتنی حیثیت نہیں ہے. اس عورت کی کیا حیثیت ہے جو منہ سے آگ اگلتی ہے, جو ہندہ ہے یعنی قبل اسلام کی ہندہ, جو ڈائن ہے, جو بچے کھاتی ہے, اپنے جو ہے نا وہ بیٹے کا گھر نکل گئی اس کے بعد جو اپنے گھر والے کو یا شادی پہ ملتی ہے اور یا موت پہ ملتی ہے ویسے نہیں ملتی. اس کی کیا حیثیت ہے خان کے سامنے؟ خان بادشاہ کدھر 7 بر اعظموں میں اور یہ کدھر. بہرحال اچھی بات انہوں نے تسلیم کر لیا. اعتزاز الدین آئی جی زبردست افسر سے کسی کی نہیں سنتے تھے. اپ رائٹ جو ہے نا یہ کون تھے بھلا؟ یہ وہ شخص تھے جن کے ذمے خان لیاقت علی خان کو جو ہے نا وہ لیاقت باغ میں گولی مار دی گئی. اگلی صف میں سید اکبر بیٹھا تھا. 2 گولیاں چلی. دونوں گولیاں نوابزادہ لیاقت علی خان کے پیٹ میں لگی. ایک صحافی لکھتا ہے کہ نوابزادہ صاحب گرے اور انہوں نے کہا کہ جی گولی لگ گئی ہے, خود منہ سے کہا. پھر جب انہوں نے کہا نا کہ اللہ پاکستان کی حفاظت کرے تو ان کی آواز بہت دھیمی ہو گئی اور بے ہوش ہو گئے. ہسپتال لے گئے, گولیاں نکالی, اسی بے ہوشی میں خان لیاقت علی خان اس دنیا سے چلے گئے. یہ تو آپ سب کو پتہ ہے. ٹھیک ہے جی. اگلی بات سید اکبر کا تعلق وہ خوست سے تھا. افغانستان خوست یعنی صوبہ افغانستان کا. صحافی لکھتے ہیں کہ اس وقت 2500 روپیہ اس کی جیب میں تھا. یعنی لوگوں نے تکا بوٹی کر دیا. جو ہی گولیاں چلی لوگ آ گئے اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہاں لوگ تیار بیٹھے تھے. انہوں نے تکا بوٹی کر دی. 2500 روپے جیب سے نکلا. بہت زیادہ تھے اس وقت. کہتے ہیں وہ ایبٹ آباد میں رہتا تھا, اس پہ چھاپا مارا گیا, اس کے گھر سے بہت زیادہ پیسے نکلے, بہت زیادہ. یعنی اسے لایا گیا تھا, خریدا گیا تھا, پیسے دیے گئے. ساری بات آپ سمجھ لیں فلموں کی طرح. اصل بات کیا ہے؟ اعتزاز الدین یہ آئی جی تھے اور انہوں نے ایسی کمال کی تفتیش کی, ایسی کمال کی تفتیش کی, نہ کسی کا فون سنا, نہ کسی سے بات کی, بالکل کمرے میں بند. یعنی وہ لیاقت باغ جاتے اور اپنا کام کرتے. انہوں نے فائل تیار کر لی, کسی کو ایک لفظ نہیں بتایا. فائل تیار کر لی اور یہ جہاز پہ کراچی دارالحکومت تھا. خواجہ ناظم الدین وزیر اعظم تھے. قبضہ 70 سالہ قبضہ. اعتزاز الدین کراچی چلے گئے. جہلم کے اوپر جہاز پہنچا, جہاز کے اندر آگ لگ گئی. اس اعتزاز الدین اور اس تفتیشی فائل کے پیچھے پورا جہاز اڑا دیا گیا. منسو نکال لیں جس میں آئی جی اعتزاز الدین فائل لے کے جا رہے تھے اور بڑے سچے بندے کے پاس جا رہے تھے, خواجہ ناظم الدین کے پاس. اڑ گیا جہاز. آئی جی صاحب لوگ پورا جہاز اڑ گیا. جیل میں اگے سنو 1958 آ گیا.
اب ناراض بھی ہوتے ہیں ویڈیو لمبی ہونے پہ۔ 1958 آ گیا، لاہور ہائی کورٹ میں ایک کیس تھا، وہاں پہ جو جج صاحب تھے نا وہ اڑ گئے لیاقت علی خان کے کیس پہ۔ انہوں نے کہا جی وہ کدھر ہیں فائنڈنگز؟ ظاہر ہے ادھر بھی فائلیں پڑی تھی، وہ فائلیں لاؤ۔ اٹارنی جنرل کو کہا، اٹارنی جنرل نے 1 ہفتے کا ٹائم مانگا۔ 1 ہفتے بعد جو ہے نا نوٹس ہوا کہ فائلیں، انہوں نے کہا جی بس دیتے ہیں۔ 6-7 دن پھر گزر گئے، عدالت نے کہا فائلیں، اٹارنی جنرل پتہ کیا جواب دیا؟ سر وہ فائلیں تو گم ہو گئی ہیں، وزیر اعظم کے قتل کی اور بانی پاکستان کے رائٹ ہینڈ کی، وہ فائلیں گم ہو گئی ہیں سر۔ اور جج چپ کر گیا۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔